अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुअज़्ज़ज़ सामिन किराम, हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अल-मारूफ गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह की विलादत व सआदत 537 हिजरी में हुई। आपके वालिद मोहतरम का नाम सैयद गयासुद्दीन हसन रहमतुल्लाहि ताला अलैह था। ख्वाजा साहब अपने वालिद मोहतरम की तरफ से आप हुसैनी कहलाते हैं और वालिदा मोहतरमा की तरफ से हसनी। इस निस्बत से आपका सिलसिला हसब नसब हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम से जा मिलता है, यानी कि आप सैयद ज़ादे हैं। यूं तो आपको इब्तिदा से ही इल्म दीन का बड़ा शौक था, इसीलिए आपने मुख्तलिफ इलाकों की तरफ, मुख्तलिफ मुल्कों की तरफ आपने इल्म दीन के लिए सफ़र किया। लेकिन जब बशारत हुई कि आप हिंदुस्तान का सफ़र फरमाएं और वहाँ जाके दीन की तबलीग फरमाएं, तो फिर आपने हिंदुस्तान का रुख किया और फिर वहाँ आकर लाहौर के अंदर हजरत दाता साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह के मज़ार पुर अनवार पर आपने 40 दिन तक मुराकबा यानी कि चिल्ला किया। और फिर जो उस 40 दिन के अंदर जो आप पर इंकिशाफात हुए, जो आप पर अल्लाह रब्बुल आलमीन का करम हुआ, तो फिर आपने एक शेर का दाता साहब अलैहि रहमा की बारगाह के अंदर, जो आज भी अज़ीज़ान मोहतरम दाता दरबार पर वो शेर नक्श है। आपने फरमाया, गंज बख्शे फैज़ आलम मजहर नूर खुदा ना कि सारा पीर कामिल कामिला रा रहनुमा। और अज़ीज़ान मोहतरम फिर आपने देखते ही देखते हिंदुस्तान का सफ़र किया, जहाँ कुफ्र और शिर्क का रिवाज था। वहाँ हिंदू हो या अंग्रेज हो, सारे के सारे अज़ीज़ान मोहतरम मुख्तलिफ खुदा उन्होंने बनाए हुए थे, उसकी इबादत में मसरूफ़ रहते थे। लेकिन ख्वाजा साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह के कदम मुबारक पड़ जाने की वजह से आपके अफ़आल किरदार, आपके हुस्न अखलाक, आपकी करामात और आपकी खिदमत खल की वजह से देखते ही देखते अज़ीज़ान मोहतरम आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने 90 लाख लोगों को मुसलमान किया। अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह। 90 लाख, ये कोई आम बात नहीं है। 90 लाख, यहाँ अगर कोई एक बंदे को मुसलमान करता है तो वो खुशी से सरशार होता है, और होना भी चाहिए कि ऐसे शख्स को उसने इस्लाम का जाम पिलाया कि जो शख्स कुफ्र और शिर्क में था। इसकी एक मिसाल मैं आपको दूं। गुज़िश्ता 4 से 5 साल कबल मेरे पास एक शख्स आया, कहा कि मैं मुसलमान होना चाहता हूँ। अच्छा, मेरी बड़ी खुशी हुई कि माशाल्लाह से अल्लाह ताला ने ये सादत अता फरमाई कि मेरे हाथों कोई मुसलमान हो रहा है। तो मैंने पहली फुर्सत में उसको कलमा तैयबा पढ़कर इस्लाम का कलमा पढ़ाया और इस्लाम में दाखिला अता फरमाया। तो अज़ीज़ान मोहतरम, अब जब वो इस्लाम का जाम पी लिया, अब जब सोशल मीडिया पर ये तस्वीर उसकी अपलोड की गई कि भाई फुला बंदा ने इस्लाम को कबूल कर लिया, लेकिन अज़ीज़ान मोहतरम देखे किस तरीके से लोग जो है धोखेबाज हैं। तो फिर लोगों ने मुझसे राब्ता किया, 2 से 3 लोगों ने कहा कि हजरत ये चंद माह कबल हमारे अपने इलाके में भी आया था और इसने अपने आप को यही नॉन मुस्लिम जाहिर करके मुसलमान होने का उसने इरादा किया, हमने इसको मुसलमान किया। और फिर ये क्या प्रोपेगेंडा करता है, ये शख्स ये कहता है कि मेरी माँ गाँव के अंदर है, मेरे चचा उस पर जुल्म करते हैं, तो फिर मेरे को माँ को वहां से लेकर आना है, लेकिन पैसे नहीं है, तो उसकी माली मदद की जाती है। ऐसे ही हमने भी किया, लेकिन बाद में पता चला कि ये सारा का सारा फिरौड शख्स था, झूठा था, मुसलमानों के दिल को मजबूर करने का उन्होंने नया तरीका अपनाया हुआ था। खैर, लेकिन दाता साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने 90 लाख लोगों को, मेरे अजीजों बुजुर्गों दोस्तों माओ बहनों लोगों को मुसलमान किया। अच्छा, आपकी जिंदगी का अगर मुताला करें करामात के साथ साथ, आपने अपनी जिंदगी के अंदर एक ऐसी दीनी खिदमत अंजाम दी जिसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती। इसकी वाज़ेह मिसाल अब आइए समाप्त करते हैं। आप रातों को इबादत में मसरूफ रहते हैं, कैसी इबादत करते हैं? अल्लाह अकबर। कुरान मजीद फुरकान हमीद जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की बाबरकत किताब है और ऐसा कलाम है जिसको पढ़ने से किसी का भी दिल उकताता नहीं है। आप रातों को कुरान मजीद फुरकान हमीद की तिलावत करते, बाज़ औक़ात एक एक रात में आप जो है पूरा कुरान मजीद को मुकम्मल फरमाते। अल्लाह अकबर। ये होती थी अल्लाह वालों की रातें, इस तरीके से गुजरती थी। अज़ीज़ान मोहतरम, इसी तरीके से आप जो है ज़ाहिरी वज़ाकता लिबास के बजाय बातिन की जो है लोगों की सुथरा
برائی کرتے تھے. اسی لیے خود بھی ظاہری وضاقت اتنی زیب و زینت والی نہیں ہوتی بلکہ پیون زدہ کپڑے آپ جو ہے پہنا کرتے تھے, لیکن لوگوں کا باطن صاف کیا کرتے تھے. اور ایسا باطن صاف کرتے کہ آپ نے سماعت فرمایا کہ 90 لاکھ لوگوں کو اسلام کا جام پلایا اور پھر ان لوگوں کو اسلام کے قریب کیا, دینی خدمات عطا فرمائی. اب اگر ہم غور فکر کریں, آج اگر ہم مسلمان ہیں, خاص طور پہ پاک و ہند کے اندر یا بر صغیر میں جو لوگ مسلمان ہیں, ان میں سے ہمارے آبا و اجداد میں سے کسی نہ کسی نے ضرور یقیناً بالضرور خواجہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے ہاتھوں اسلام قبول کیا ہوگا. اسی طریقے سے عزیزان محترم, آپ پڑوسیوں کے ساتھ بھی بڑا اچھا اس میں سلوک رکھتے تھے. اگر ان کے یہاں کسی کا انتقال ہوتا تو خواجہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس طریقے کے ساتھ ان کے ساتھ شامل ہوتے تھے کہ لگتا ہی نہیں تھا کہ گھر کے فرد ہیں یا باہر کے فرد ہیں. اللہ اکبر. اس چیز پر ہم غور فکر کریں. یہ ہے اللہ والوں کی تعلیمات جس پر ہم نے عمل کیا ہے. تجویز و تدفین میں شریک ہوتے, ان لوگ کو دلاسا دیتے, ان کی مغفرت کی دعائیں کرتے. جب قبر والے چلے جاتے تدفین کرنے کے بعد تو آپ وہاں رکتے اور پھر اس قبر کے لیے, صاحب قبر کے لیے دعائیں مغفرت فرماتے. اسی طریقے سے محترم خوف خدا کا یہ عالم ہوتا کہ آپ پر ہمیشہ ہر وقت خشیت الہی آپ کے اوپر طاری رہتی. اور نیو ریٹنگ کے چکر کے اندر جو ہے ہم کسی کی عزت کو پامال کس طریقے سے کرتے ہیں یہ ہم بخوبی بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں. اسی طریقے سے عزیزان محترم, ایک دفعہ خواجہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے پاس ایک بوڑھا شخص آیا, دوڑتا ہوا آیا. کھانا بڑی اس نے محبت سے آپ کے لیے بنایا اور لے کر آیا, لیکن آپ تھے حالت روزے سے. اللہ, جب آپ حالت روزے سے, اس شخص نے یہ کہا کہ حضور میں آپ کے لیے کھانا لایا ہوں اور میری خواہش یہ ہے کہ آپ یہ کھانا کھائیں. تو عزیزان محترم, خواجہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ روزے کی حالت میں, نفلی روزہ آپ کا تھا, لیکن آپ نے اس کا دل رکھنے کے لیے اپنے روزے کو توڑ دیا. آپ کے مریدوں میں سے کسی نے کہا کہ حضور آپ تو حالت روزے سے ہیں اور آپ یہ کھانا کھانے کا ارادہ رکھتے ہیں, کھانا کھانا ہے. تو آپ نے فرمایا روزہ توڑنے کا تو کفارہ ہے لیکن دل توڑنے کا کفارہ نہیں. اللہ, دل توڑنے کا کفارہ نہیں. آپ نے فرمایا خیال رکھو کبھی بھی تمہاری وجہ سے کسی کا دل نہ ٹوٹے. عزیزان محترم, ہم دیکھیں 24 آورس کے اندر کتنے لوگوں کے ہم دلوں کو توڑتے ہیں اور کتنے لوگوں کے دلوں کو ملاتے ہیں. اللہ اکبر. یہ تھی اللہ والوں کی تعلیمات جس پر ہمیں عمل کرنا تھا. وہ تعلیمات نہیں کہ ہم نے اپنے ہاتھوں کے اندر جو ہے کڑے پہنے ہوئے ہیں, ہم نے اپنے ہاتھوں کے اندر جو ہے دھاگے باندھے ہوئے, کالے پیلے نیلے, ہم نے جو انگوٹھیاں پہنی ہوئی ہیں, یا ہم نے جو ہے گلے کے اندر کوئی زنجیر باندھی ہوئی ہے اور ہم یہ کہیں کہ بھائی فلاں مزار کی جو ہے نہیں وہاں سے آئیے, یہ وہاں سے مس ہو کر آئیے, فلاں مزار کی ہے. نہیں, تعلیمات یہ کسی بھی اللہ والوں کی نہیں تھی کہ ان کے مزار پہ جا کے یہ چیزیں اٹھائے, بلکہ ان کی تعلیمات تو یہ تھی کہ نیکی کا کام کریں, لوگوں کی اصلاح کریں, خدمت خلق کریں, والدین کا, اپنے اساتذہ کا, پڑوسیوں کا, ان کا ادب و احترام کریں. اللہ تعالیٰ ہمیں خواجہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. 6 رجب المرجب کو آپ نے اس دنیا سے پردہ فرمایا. رب کریم آپ کی قبر انور پر کروڑ ہاں اپنی رحمت اور برکتوں کا نزول فرمائے اور ہمیں اللہ رب العالمین کے جو خاص بندے ہیں یعنی کہ اولیاء کرام, ان سے عقیدت اور محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.